बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज हम एक ऐसे अमल के बारे में बात करने जा रहे हैं जो बज़ाहिर बहुत सादा है, मगर उसके असरात इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों को बदल सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दरूद इब्राहिमी की, वो दरूद जो हम हर नमाज में पढ़ते हैं, मगर अक्सर इसकी असल ताकत से गाफिल रहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर कोई शख्स रोज़ाना 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़े तो उसकी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आ सकती है? आज का ये मौजू आपकी सोच बदल देगा इंशाल्लाह। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि दरूद शरीफ पढ़ना सिर्फ़ एक वजीफ़ा नहीं, बल्कि अल्लाह पाक के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत का इजहार है। और जब बंदा सच्चे दिल से दरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस पर अपनी रहमतों के दरवाज़े खोल देता है। हदीस मुबारक का मफ़हूम है, जो शख्स एक बार दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ किए जाते हैं और उसके 10 दर्जात बुलंद किए जाते हैं। अब ज़रा सोचें, अगर कोई शख्स 100 बार दरूद पाक पढ़े तो कितनी रहमतें उसके हिस्से में आएंगी, कितने गुनाह उसके मुआफ़ होंगे और कितने दर्जात बुलंद होंगे। नाज़रीन, जो लोग पाबंदी के साथ 100 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, उनकी ज़िंदगी में सबसे पहली तब्दीली ये आती है कि उनके दिल को सुकून मिलना शुरू हो जाता है। बेचैनी, परेशानी और ज़हनी दबाव आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगता है, क्योंकि दरूद शरीफ दिलों के लिए शिफा है। दूसरा बड़ा फ़ायदा ये है कि ऐसे लोगों की दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं। हम सब चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों, और बरसों से हम दुआएं मांगते जा रहे हैं, कबूल नहीं हो रही। तो दरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। ज़्यादा नहीं पढ़ सकते तो कम अज़ कम 100 मरतबा डेली आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें। हमारे उलमा कराम फरमाते हैं कि दुआ से पहले और बाद में दरूद पाक पढ़ना दुआ की कबूलियत को यकीनी बनाता है। जब आप रोज़ाना 100 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो गोया आप अपनी हर दुआ को मज़बूत बना रहे होते हैं। अब इसकी तीसरी हैरत अंगेज़ बात यह है कि दरूद इब्राहिमी रिज़्क़ में बरकत का सबब बनता है। बहुत से लोगों ने ये तजर्बा किया कि जब उन्होंने दरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया तो उनके माली हालात बेहतर होने शुरू हो गए, बंद रास्ते खुल गए और नामुमकिन आसान हो गया। नाज़रीन कराम, एक और अहम फ़ायदा ये है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाला शख्स अल्लाह पाक के करीब हो जाता है। हम सब चाहते हैं कि हम अल्लाह पाक के करीब हों, तो दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। उसका ईमान मज़बूत होता है और उसके अंदर नेकी करने का जज्बा बढ़ता है। वो गुनाहों से दूर होने लगता है, क्योंकि उसका दिल नूर से भर जाता है। जो लोग 100 बार दरूद पाक पढ़ने की आदत बना लेते हैं, उनके चेहरों पर एक ख़ास नूर आ जाता है। लोग खुद ब खुद उनकी तरफ मतवज्जो होते हैं और उनकी बातों में असर पैदा हो जाता है। एक बहुत ही खूबसूरत हकीकत ये भी है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाला शख्स हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाता है। क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा करीब वही होंगे जो दुनिया में ज़्यादा दरूद पाक पढ़ते थे। नाज़रीन कराम, अगर आप अपनी ज़िंदगी में सुकून चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी मुश्किलात आसान हो जाएं, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपसे राज़ी हो जाए, तो आज ही से दरूद इब्राहिमी को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। आप चाहें तो सुबह उठते ही 100 बार दरूद पाक पढ़ लें, या रात को सोने से पहले, या दिन में किसी भी वक्त, मगर मुस्तकिल मिजाजी बहुत ज़रूरी है। याद रखें, कामयाबी का राज तसलसल में है।
تھوڑا پڑھیں مگر روز پڑھیں۔ ناظرین کرام، اس موضوع کے اختتام سے پہلے ایک نہایت اہم بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ اکثر لوگ وظیفے شروع تو کرتے ہیں مگر چند دن بعد چھوڑ دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ یاد رکھیں، درود ابراہیمی کوئی جادوئی عمل نہیں ہے ایک دن میں سب کچھ بدل جائے۔ یہ ایک روحانی سفر ہے جس میں صبر، یقین اور تسلسل بہت ضروری ہے۔ ذرا خود سے سوال کریں، کیا ہم واقعی دل سے درود پاک پڑھتے ہیں یا صرف الفاظ دہرا رہے ہوتے ہیں؟ کیونکہ اصل اثر تب ہوتا ہے جب زبان کے ساتھ دل بھی شامل ہو۔ جب آپ 100 بار درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو یہ صرف گنتی پوری کرنا نہیں ہوتا، بلکہ یہ اپنے آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ڈبونا ہوتا ہے، اور جب یہ محبت دل میں اتر جائے تو انسان کی سوچ، اس کا کردار اور اس کی زندگی سب بدلنے لگتی ہیں۔ ناظرین کرام، بہت سے لوگوں نے بتایا کہ انہوں نے صرف چند دن مستقل مزاجی سے درود پاک پڑھا، ان کی زندگی میں حیران کن تبدیلیاں آئیں، پریشانیاں کم ہو گئیں، دل کو سکون ملا اور اللہ پاک نے ایسے راستے کھولے جن کا وہ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ لیکن ایک بات یہاں بہت ضروری ہے، نیت اگر آپ صرف دنیاوی فائدے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو شاید آپ وہ روحانی سکون حاصل نہ کر سکیں جو اس عمل کا اصل مقصد ہے۔ اپنی نیت کو خالص کریں، اللہ پاک کی رضا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اپنا مقصد بنائیں، اور ایک چھوٹا سا عمل ابھی سے اسی وقت کریں۔ دل میں نرمی پیدا کریں، آنکھیں بند کریں اور آہستہ آہستہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ محسوس کریں کہ آپ کا دل سکون سے بھر رہا ہے، جیسے ساری پریشانیاں ختم ہو رہی ہوں۔ یہی وہ کیفیت ہے جو اس عمل کا اصل تحفہ ہے۔ ناظرین کرام، اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو آج سے نہیں، ابھی سے درود ابراہیمی کو اپنی عادت بنا لیں، کیونکہ شاید یہی وہ عمل ہے جو آپ کو اللہ پاک کے قریب لے جائے۔ درود پاک پڑھنا اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا ذریعہ ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ یہ وہ وظیفہ ہے جو اللہ پاک خود بھی کرتا ہے، اللہ پاک کے فرشتے بھی، اور مومنوں کو حکم دیا گیا ہے۔ اب یہاں ایک بات پہ آپ غور کیجئے، اگر آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں تو آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنے گئے ہیں، کیونکہ ہر زبان درود پاک نہیں پڑھتی۔ دنیا میں اربوں خربوں لوگ ہیں، لیکن چند ہی لوگ، چنے ہوئے لوگ ہیں جو درود پاک پڑھ رہے ہیں۔ تو آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ درود پاک پڑھتے ہیں اور وہ وظیفہ کر رہے ہیں جو اللہ پاک خود کرتا ہے، اس کے فرشتے کرتے ہیں۔ باقی وظائف کے لیے اجازت لینی پڑتی ہے، لیکن درود پاک وہ وظیفہ ہے جس کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں۔ یہ خود اللہ پاک نے مومنین کو حکم دیا ہے کہ آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات پہ درود پاک بھیجیں۔ یہ ایسا تحفہ ہے کہ ہمارے لیے راہ نجات ہے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کا ذریعہ ہے۔ باقی وظائف الٹ ہو سکتے ہیں، لیکن درود پاک ایسا وظیفہ ہے جو الٹے ہوئے، بگڑے ہوئے کاموں کو بھی بنا دیتا ہے۔ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، اور ہمیں عشق والا، ادب والا، اخلاص والا درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔